अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, खैबर पुख्तनख्वा के ज़िला शमाली वज़ीरिस्तान से एक बच्ची की वीडियो वायरल होती है, जो कि वो बच्ची कम उम्र होती है, मगर उसके क्रिकेट खेलने का अंदाज़ बहुत ज़बरदस्त होता है। और जब वो पता चलता है कि उसकी बॉलिंग जो है वो ज़बरदस्त है और वो एक शमाली वज़ीरिस्तान के जंग ज़दा इलाके से हैं, तो वो वीडियो बहुत ज़बरदस्त और तेज़ी से वायरल होती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आइना वज़ीर की, जो कि उसकी एक वीडियो वायरल होती है और उस वीडियो में उसको बहुत अच्छी पज़ीराई मिलती है। मगर ये वीडियो बनाने वाला शख्स जो है, इसका नाम ज़ाफ़रान वज़ीर है और इनको मालूमात के मुताबिक इस वीडियो के वायरल होने के बाद वहाँ के जंगजू तंजीम ने इसको गिरफ्तार किया है। फिर इनको मुबैना तौर पर अगवा किया गया है और अगवा करने के बाद इसकी ज़ाफ़रान वज़ीर की एक वीडियो वायरल होती है, जिसमें ज़ाफ़रान वज़ीर तालिबान से और पश्तूनों से माफ़ी मांगता है और उस वीडियो पर निदामत का जो है कहता है कि मैंने पश्तून रिवायात को पामाल किया है और इस तरह नहीं होना चाहिए था। और ज़ाफ़रान वज़ीर से मोबाइल छीना जाता है, उससे मुख्तलिफ़ वीडियोस छीनी जाती है और वो तमाम चीज़ें जो हैं वो अब जंगजू तंजीम के पास है। मालूमात के मुताबिक ज़ाफ़रान वज़ीर को इस पर ज़त्तुकोफ़ किया गया है, मारा है और उससे ज़बरदस्ती ये वीडियो कराया गया है कि ये आपका जो इक़दाम है ये गलत है, इस तरीके से आपने जो वीडियो बनाई है ये गलत किया है। जिस पर मुख्तलिफ़ लोगों के राय आ रहे हैं कि जंगजू और तालिबान ये नहीं चाहते कि वज़ीरिस्तान के लोग तरक्की करें, वज़ीरिस्तान में ऐसे बहादुर बच्चे आएँ जो कि अपने इलाके को, अपने आबा व अजदाद के नाम को रोशन करें। और ये यतीम बच्ची आइना वज़ीर, जो कि अपने कज़न्स के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ खेल कूद में ऐसे महारत इसने हासिल की है, जो कि एक बेहतरीन बॉलर के उभरते हुए सामने आ रही है। और उसने कौम से ये रिक्वेस्ट रखी है कि मुझे पढ़ाया जाए, मुझे माशरे का एक बेहतरीन इंसान बनाया जाए और मुझे क्रिकेट पसंद है तो मुझे आगे खेलने के लिए मौक़े फराहम की जाए। आइना वज़ीर जो है उसको पेशावर ज़ल्मी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया और इसी तरीके से उसके मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ हुए। आइना वज़ीर के मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ हुए और उस इंटरव्यूज़ ने दिन रात जो है आइना वज़ीर के ग्राफ को बढ़ाया। आइना वज़ीर को मुख्तलिफ़ ममालिक से और ख़ुसूसन पश्तूनों से एक प्यार मिला, मोहब्बत मिली, जिस वजह से आइना वज़ीर एक पेस बना, एक शख्सियत बनी। मगर जो वीडियो बनाने वाला है ज़ाफ़रान वज़ीर, उनको तालिबान की तरफ से उनका मुबैना अगवा, फिर उसकी वीडियो बनाना। आप पहले ज़ाफ़रान वज़ीर की वीडियो देखिए, फिर इस पे बात करते हैं। ملګري لکه څرنګه تاسو ته پته وي چې څو ورځې مخکې مو د آینا وزیر نه چې کومه ویډیو کړې وه شګې زلالخیل سره تعلق و خو مقصد دا و چې مطلب اړیکې جلکۍ دواسې هغه بالینګ خواندرو کو خوا دمره وایرل شوله چې پابندي بیا ځنې خلته ځنې اسلامي مطلب چې کوم اسلامي روایت سره خلک متصدم وګڼله، یعنې ځنې خلته پابندي تکلیف رسېدلی و چې دا خو د اسلام او د پښتو سره متصدم دو دغه چې شای نه و بچیارو. نو زه پابندي معافي غوړ غلط کور مې کړی دی چې کومه هغه ویډیو وه نو هغه نور خلته دا بچیار دو چې داسې اکټیویټیز نه مطلب داسې ویډیو نه پرهیز وکړو چې پابندي مطلب یو فریق یا څو کسون مطلب خفه کېږي. زه فلحال د نامعلومه کسونو سره یو نو مو دغه خبره د سره وکړله چې هغه ویډیو مو غلطي کړې دو بیا د پروز انشاءالله دا ویډیو داسې سوشل میډیا نه استعمالوه. جی دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا کہ ایک نامعلوم مقام سے
جو ہے زعفران وزیر کا قید میں اور نظر بندی میں یہ ویڈیو بنائی گئی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ پشتون روایات کو اس طریقے سے پامال ہوتا ہے، اور جو بھی وہاں کے جنگجو گروپ نے ان کو بتایا ہے تو اسی طریقے سے زعفران وزیر نے یہ بیان جاری کیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پشتون جو ہے وہ ترقی نہیں کر رہے ہیں، اور جو بھی شخص پشتونوں کے لیے آواز اٹھاتا ہے، پشتونوں کا ایک خوبصورت چہرہ لوگوں کے سامنے لاتا ہے، تو ان کا یہی حال ہوتا ہے۔ اور آج زعفران وزیر بالکل یہی کہتا ہوگا کہ جو بھی میں نے کیا اچھے کے لیے کیا، مگر اس کو یہ تمام چیزیں فیس کرنی پڑی، اور خصوصاً ٹرائبل ایریاز میں اس قسم کی باتیں جو ہے وہ ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے ایک جنگجو گروپ آ کر آپ کو پکڑے گا، آپ کو لے جائے گا، اور جو بھی بلوانا چاہے یا جو بھی آپ کے ساتھ کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی وہ پھر دو رائے نہیں ہے۔ اور آئینہ وزیر کے لیے ہم یہی آواز اٹھائیں گے کہ آئینہ وزیر کو موقع دیا جائے، آئینہ وزیر کو جو ہے وہ یتیم بچی ہے، اس کو آگے بڑھنا چاہیے، اور جس طریقے سے وہ محنت کرتی ہے، اس کا جو پیس ہے، اس کا جو بائلنگ سٹائل ہے، ان کو جو ہے نکھارنا چاہیے، اور آئینہ وزیر کو ایک بہترین کھلاڑی بنانا چاہیے، جس میں میرے خیال میں تمام جو لوگ ہیں اس کو آگے بڑھنا چاہیے، اور آئینہ وزیر کی ایجوکیشن کے لیے، آئینہ وزیر کے خاندان کے لیے وظیفہ، اور آئینہ وزیر کو جو ہے آگے کسی جم خانے میں اس کو کرکٹ سیکھنے کے لیے بھیجنا چاہیے، تاکہ آگے خواتین کے کرکٹ میں جو ہے بڑھوتری ملے، اور اس کو کامیابیاں ملے، اور وزیرستان کا ایک سافٹ امیج سامنے آئے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے اور نیوز کے حوالے سے ہمارے ساتھ رہیے، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔